अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर हाज़िर हुई हूँ कि रमज़ानुल मुबारक में तहज्जुद पढ़ना कैसा है, और जो ख़वातीन रमज़ान में तहज्जुद नहीं पढ़ती हैं उनके सिलसिले में बहुत ही अहम बातें बताई जा रही है। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग पहले वीडियो को लाइक कर लें, और अगर चैनल पे न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि न्यू अपडेट आप लोगों को इस्लामी से रिलेटेड मिलती रहेगी। यहाँ पर बात की जा रही है कि तहज्जुद पढ़ना कैसा है, रमज़ानुल मुबारक में पढ़ना कैसा है, या फिर और दिना में यानी अदर ज़िंदगी में आपको तहज्जुद पढ़ना कैसा बताया गया है। ख़वातीन अक्सर क्या करती हैं कि बहुत रातों तक अपने काम अपने होमवर्क में लगी रहती हैं। उससे बेहतर है कि कुछ घड़ी सो जाएं और सोने के बाद तहज्जुद यानी कि लैलतुल नवाफिल भी पढ़ें। नवाफिल पढ़ना यानी कि तहज्जुद में भी शुमार किया गया है, और रमज़ानुल मुबारक में तो ख़ास कर ही, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक में हम तमाम लोग इतना इबादत में ज़्यादा मशगूल रहते हैं। उससे रिलेटेड यहाँ पर मैं हदीस की रोशनी में बताऊँगी, और पूरी तरीके से बताऊँगी, क्योंकि हदीस से बताने से एक फ़ायदा ये है कि आप लोगों को सही जानकारी मिलेगी। देखिए, तहज्जुद के माना सोकर उठने के होते हैं, इसलिए तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने से ज़रूरी है कि जो लोग सारी रात जागने के चलते खिंचते हैं वो इबादत नहीं करते। शरीयत का मतलब है बातिल, मतलब मंशा जो मकसद है उसको बिल्कुल बातिल कर देते हैं। कुरान करीम में फ़रमाया गया है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पहली रात सोते थे और आखिर रात में उठकर तहज्जुद पढ़ते थे। यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ पर हवाला दिया गया है, या उस पर बताया गया है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रात के पहले हिस्से में सो जाते थे, और निस्फ़ रात यानी कि आधी रात में उठकर वो तहज्जुद पढ़ते थे। तो तहज्जुद की कितनी ज़्यादा फ़जीलत बताई गई है कुरान करीम में। वमिनल लैलि फ़तहज्जद बिही नाफ़िलतन लक, नमाज तहज्जुद को नाफ़िलतन करार दिया गया है, और नाफ़िलतन माना अलगनीमत गनीमत, अलअतीअतु बख्शिश, मा तफ़अलु मिम्मा ला यजिब, गर्ज़ से ज़्यादा अमल करना है। तो नमाज तहज्जुद का बहुत ज़्यादा फ़जीलत बताया गया है, और बहुत सारे लोगों को ये भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगता है, क्योंकि रात में उठकर निस्फ़ हिस्से में आपको नमाज़ पढ़ना थोड़ी सी मुश्किल होती है। लेकिन आप नहीं जानते हैं कि इस नमाज की कितनी फ़जीलत है। अल्लाह ताला मतलब निस्फ़ हिस्से में रात के 7वें मतलब कि निस्फ़ आसमान पे वो आए हुए रहते हैं, बहुत ही करीबी आसमान पर, और अपने बंदों की तरफ नज़र करम फरमाते हैं। तहज्जुद अल्लाह ताला की तरफ से बंदे के लिए गनीमत और बख्शिश है। सैयदना हज़रत मुस्लिह अल-मऊद फरमाते हैं कि नमाज तहज्जुद का वक्त किस वक्त से है। यहाँ पर मैं फिर भी किसी का हवाला देकर बता रही हूँ, ताकि मेरा ख़ुद का मनगढ़ंत बात नहीं हो, कि निस्फ़ शब यानी आधी रात के बाद किसी वक्त उठने से पहले, या नमाज यानी पाँव फूटने से पहले, क्या यानी कि आधी रात यानी सुबह शब की मतलब आधी शब हो जानी चाहिए, सुबह की फजर की अज़ान से पहले आपको ये पढ़ना है, और तो पढ़ी जा सकती है। मगर जैसा कि तहज्जुद के मानी ये भी ज़ाहिर बताया जा रहा है कि नमाज़ सोकर उठने के बाद पढ़नी चाहिए। किसी वक्त सोने का वक्त ना मिले और निस्फ़ शब गुज़र जाए तो यूँ भी पढ़ सकता है। ऐसा बात नहीं है कि वहाँ मतलब अगर हम नहीं सो पाएँ किसी वजह से, या फिर शब बेदारी होती है, अगर जागने की रात होती है, तो उस रात में भी तो हमें तहज्जुद पढ़नी होती है। तो इसलिए कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर सो जाएं और सोकर उठने के बाद, यानी सोने के बाद इंसान में वो क़ुव्वत, वो ताकत, वो स्टेमिना नहीं रहती है कि वो फिर से नमाज, इबादत या कोई वर्क करे। तो इसीलिए इसकी फ़जीलत ज़्यादा बयान की गई है कि हमें उसकी स्टेमिना करके अगर पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला उसका सवाब बहुत ज़्यादा देते हैं। वक्त सोने का ना मिले और निस्फ़ शब गुज़र जाए तो भी हमें पढ़ लेना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हम तबारक व तआला से दुआ करता है कि मैं इसकी दुआ कबूल करूँगा। कौन मुझसे सवाल करता है, ये अल्लाह ताला की फरमाइश होती है। तुलू फजर तक होता रहता है क्या, तो तहज्जुद के वक्त का, क्योंकि जब तक अज़ान यानी फ़जर की अज़ान कानों में ना सुनाई दे तब तक हम तहज्जुद अदा कर सकते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में नमाज तहज्जुद की फ़जीलत बयान करते हुए फ़रमाता है, इन्ना
ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئن واقوم قیلا، کہ تہجد، یہ سورہ مزمل سے لیا گیا ہے، کہ تہجد کے لیے بیدار ہونا ایسا مجاہدہ ہے جو نفس کو دبانے، اس پر قابو پانے، اسے مسلنے کا کامیاب نسخہ ہے۔ خدا کی برتر و بالا افضل الرسل خاتم الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، یعنی ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے، وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طویلا۔ طویل کا مطلب ہوتا ہے لمبا، اور رات کے وقت بھی اس کے سامنے سجدہ کیا کر، اور رات کو دیر تک اس کی تسبیح کیا کر، یعنی طویل یعنی لمبے وقت تک، دیر تک آپ کو اس کی تسبیح یعنی اس کی ثنا، حمد و ثنا کرنا، اللہ کی بارگاہ الہی میں، ہمیں اللہ کی بارگاہ میں اتنا زیادہ لمبا سجدہ کرنا ہے، لمبی دعائیں مانگنا ہے، لمبی کرنا ہے، جس سے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر وہ خواہشات، ہر وہ نیک مرادیں پوری کریں گے۔ اس حکم خداوندی کی تعمیل میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم نے کیسے عمل فرمایا تھا، اس کی بھی یہاں پر کچھ آیتیں دی گئی ہیں، جیسے کہ ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذی معک۔ یہ بھی سورہ مزمل، یعنی کہ سورہ مزمل میں ہمیں تہجد کے بارے میں پوری تفصیلات بتائی گئی ہے۔ تیرا رب جانتا ہے کہ تو تہائی رات سے کچھ کم از کم نماز کے لیے وقت نکال لیا کر۔ سیدنا حضرت مصلح الموعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے داماد یعنی کہ اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے علی داماد جو ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے گھر جو ہیں انہوں نے قیام فرمایا۔ گھر گئے اور باتوں باتوں میں دریافت فرمایا کہ کیا تم تہجد بھی پڑھا کرتے ہو، یعنی انہوں نے اپنے داماد سے یہ بات پوچھا، تو انہوں نے فرمایا، یا رسول اللہ، پڑھنے کی کوشش تو کرتے ہیں، لیکن جب خدا تعالیٰ کے منشا کے تحت کسی وقت آنکھ نہیں کھلتی تو نماز رہ جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت اٹھ کر اپنے گھر کی طرف چل پڑے اور بار بار فرمایا، وَكَانَ الْإِنسَانَ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا۔ بخاری کتاب تہجد سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر رات کو میاں کی آنکھ کھلے اور وہ تہجد کے لیے اٹھے تو اپنی بیوی کو بھی تہجد کے لیے جگائے، اور اگر وہ نہ اٹھے تو اس کے منہ پر پانی کا ہلکا سا چھینٹا دے۔ دیکھیے کتنی بڑی بات بتائی گئی ہے کہ اگر دونوں میاں بیوی کے بیچ اگر شوہر یا بیوی کوئی بھی اٹھ جائیں تو ایک دوسرے کو عبادت کے لیے فورس کر سکتے ہیں، بہت ہی پیار، بہت ہی محبت، بہت ہی خلوص کے ساتھ۔ اگر بیوی کی آنکھ کھل جائے اور اس کا میاں جگانے کے باوجود نہ اٹھے تو اس کے منہ پر ہلکا سا چھینٹا دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کی اہمیت پر اس قدر زور دیا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی اللہ تعالیٰ کے جو پیارے نبی ہمارے پاک محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تہجد کی بہت ہی زیادہ اہمیت بتائی ہے کہ آپ کو، اگر کہتے ہیں نا کہ وائف ہسبینڈ اگر ایک ساتھ سوئے ہیں مناسب نہیں ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس کی اتنی اہمیت ہے کہ وہ ایک دوسرے کو اٹھا کر عبادت کی طرف تہجد کے لیے طریقے سے بتائے ہیں کہ وہ فوکس کریں۔ اللہ تعالیٰ رات کے آخری حصے میں اپنے بندوں کے قریب آ جاتا ہے اور ان کی دعاؤں کو ان کے نسبت بہت زیادہ قبول فرماتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری بہت ہی امپورٹنٹ تہجد سے ریلیٹڈ کہ ہم نماز جو ہے پڑھتے ہیں، اکثر پڑھتے ہیں، لیکن ہماری نماز میں تہجد کی نماز بالکل ہی فراموش کر دیتے ہیں، کیونکہ رات میں اٹھ کر عبادت کرنا مناسب نہیں ہے۔ بہتوں کو تو ڈر بھی لگتا ہے کہ آدھی رات میں، لیکن آج کل کیا ہے کہ رات بھر تو جاگ کر کے ہمیں موبائل سے ریلیٹڈ کچھ نہ کچھ ورک کرنا ہوتا ہے، کیوں نہیں ہم اللہ کی بارگاہ ہمیں کچھ اللہ پاک سے نیک دعائیں مانگیں، اپنی مغفرت مانگیں، اپنی جو بھی نیک خواہشات ہیں مانگیں، دنیا اور آخرت کی کامیابی مانگیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز کے لیے آمادہ کرتا ہے۔ اور دیکھیے اگر سچی لگن ہو، اللہ تعالیٰ بھی اس انسان کے دلوں سے اپنی محبت دور فرما دیتا ہے جو اس پر انٹرسٹ نہیں رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جب نماز پڑھیں تو یہ دعا کرے کہ ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرما، اللہ میری ہر ایک نیک خواہشات پوری کر، اور ہمیں میری جو بھی بری عادتیں ہیں اسے دور فرما، اس سے چھٹکارا دلا اللہ۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔